अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़रीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अनोखा वाक़या। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये वाक़या सुना तो ज़िंदगी फजूल है। मोहतरम नाज़रीन, एक हदीस है जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत के तमाम लोग जन्नत में जाएंगे सवाए इसके कि जिसने खुद जाने से इनकार कर दिया। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, ए अल्लाह के रसूल, भला जन्नत में जाने से कौन इनकार करेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी अताअत की वो जन्नत में जाएगा और जिसने मेरी नाफरमानी की इसने गोया जन्नत में जाने से इनकार कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सफ़र से वापस आ रहे थे कि एक जगह आपने पड़ाव डाला। करीब ही एक बस्ती थी जिसमें एक औरत का तंदूर था। इस औरत ने लश्कर की रोटियां भी पकाईं। जब वो औरत अपने कामकाज से फारिग हो गई तो सहाबाए रज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन से कहने लगी, मैं तुम्हारे सरदार से बात करना चाहती हूँ क्योंकि मैंने सुना है कि वो साहिबे जमाल भी हैं और साहिबे कमाल भी हैं। सहाबाए रज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए। कहने लगी, ए अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, पूछिए, क्या पूछना चाहती हैं? कहने लगी, मैं एक माँ हूँ, तंदूर में रोटियाँ लगाती हूँ और यही मेरा ज़रिया रोज़गार है। मेरा एक छोटा सा बच्चा है, मैं इसको आग के करीब नहीं आने देती कि कहीं इसको आग या इसके अंगारे से कोई तकलीफ़ ना पहुँचे। मैं खुद तंदूर के अंदर आग में अपना हाथ डालकर रोटी लगाती हूँ और निकालती भी हूँ, लेकिन मैं अपने बच्चे को गर्म हवा के लगने को पसंद नहीं करती। तो मैंने सुना था कि सारी दुनिया की माँओं की मोहब्बतों को जमा कर दिया जाए, इससे 70 गुना ज़्यादा बंदों से अल्लाह पाक मोहब्बत करते हैं, तो अल्लाह पाक बंदे को जहन्नुम में जाना कैसे पसंद फरमाएंगे। हदीस पाक में आता है जिसका मफ़हूम कुछ इस तरह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात सुनकर सर झुकाया, मुबारक आँखों में आंसू आने लगे, रोते रहे हत्ता कि हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का पैगाम लेकर आए, मेरे महबूब इस औरत को बता दें अल्लाह ने इन पर जुल्म नहीं किया, उन्होंने अपनी जानों पर ख़ुद जुल्म किया, अपने पाँव पर ख़ुद कुल्हाड़ी मारी, क्योंकि अल्लाह तो चाहते हैं कि जहन्नुम और इसकी आग से बच जाएं, लेकिन बात यह है कि तौबा नहीं करते, तौबा की तरफ आते ही नहीं, बल्कि रब की मानने के बजाय शैतान की मानते फिरते हैं और तौबा को ज़ाया करते हैं, भूल जाते हैं। ये तो अपने अमल की वजह से जहन्नुम में जाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल फरमाते हैं कि मेरी सारी उम्मत जन्नत में दाखिल होगी, लेकिन जो इनकार करेगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। अर्ज़ किया गया, वो कौन इनकार करेगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी अताअत की वो जन्नत में दाखिल होगा, जिसने मेरी नाफरमानी की, इसके इनकार किया। हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि चंद फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, आप सो रहे थे। इन फरिश्तों ने आपस में कहा कि तुम्हारे इस साथी के लिए एक मिसाल है, इस मिसाल को बयान करो। बाज़ फरिश्तों ने कहा कि ये सो रहे हैं, बाज़ फरिश्तों ने कहा इन की आंखें सोती हैं और दिल बेदार रहता है। तो फरिश्तों ने कहा कि इनकी मिसाल इस आदमी जैसी है जिसने एक घर बनाया और इस घर में खाने की एक दावत का इंतज़ाम किया और एक बुलाने वाले को भेजा, तो जिसने इस बुलाने वाले की बात मानी वो घर में दाखिल हुआ और इस दावत में सिखाया, और जिसने इस बुलाने वाले की बात ना मानी ना वो घर में दाखिल हुआ और ना इस दावत में सिखाया। फिर फरिश्तों ने कहा कि इसका मिसाल का
کیا مطلب ہے، ان کے سامنے بیان کرو تاکہ یہ سمجھ جائیں۔ اس پر بعض فرشتوں نے کہا کہ یہ تو سو رہے ہیں، اور بعض نے کہا ان کی آنکھیں سوتی ہیں اور دل بیدار رہتا ہے۔ تب فرشتوں نے یہ مطلب بیان کیا کہ وہ اگر جنت ہے اور بلانے والے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں، لہذا جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی کی اس نے اللہ کی نافرمانی کی، اور جس نے آپ کی مانی اس نے اللہ کی مانی اور جنت میں جائے گا، اور جس نے آپ کی نہ مانی اور اس نے اللہ کی نہ مانی اور وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ میری اور اس دین کی مثال جس کو دے کر اللہ تعالیٰ نے مجھے بھیجا ہے، اس آدمی جیسی ہے جو اپنی قوم کے پاس آیا اور کہا کہ اے میری قوم، میں نے اپنی آنکھوں سے دشمن کے بڑے لشکر کو تمہاری طرف آتے ہوئے دیکھا، میں تم کو بے غرض ہو کر ڈرا رہا ہوں، لہٰذا یہاں سے بھاگنے میں جلدی کرو۔ چنانچہ اس قوم میں سے کچھ لوگوں نے اس کی بات مان لی اور سرشام چل دیے اور آرام سے چلتے رہے، اور وہ تو بچ گئے، اور اس قوم میں سے کچھ لوگوں نے اسے جھوٹا سمجھا اور وہیں ٹھہرے رہے، تو دشمن کے لشکر نے ان پر صبح صبح حملہ کر کر ہلاک کر دیا اور ان کو بالکل ختم کر دیا۔ یہ مثال ہے ان لوگوں کی جنہوں نے میری بات مانی اور جو دین حق میں لے کر آیا اس پر عمل کیا، اور ان لوگوں کی جنہوں نے میری نافرمانی کی اور میں جو دین حق لے کر آیا اس کو جھٹلایا۔ جب اللہ تعالیٰ کسی قوم کے ساتھ خیر و بھلائی کا ارادہ فرماتا ہے تو ان کی آزمائش کرتا ہے۔ دنیاوی مصائب و مشکلات زندگی کا ناگزیر حصہ اور اللہ کی طرف سے آزمائش ہوتی ہیں۔ ان کا سلسلہ معمولی مسائل سے لے کر جان لیوا بیماریوں تک ہے۔ ایسی آزمائشیں جہاں بندہ مومن کے لیے تکلیف اور پریشانی کا باعث بنتی ہیں، وہاں اس کے لیے بہت سی خیر و بھلائی اور ڈھیروں اجر و ثواب کا ذریعہ بھی ہوتی ہیں۔ کافر کی نظر میں مصائب و فقر ایک غیر آرام دہ چیز ہوتی ہے، جبکہ مومن کے لیے اللہ تعالیٰ سے تعلق مضبوط کرنے کا سنہری موقع ثابت ہوتے ہیں۔ اگر مومن ایسے حوادث کا مقابلہ صبر و برداشت کے ساتھ کرے تو اللہ تعالیٰ جس قدر بے انتہا مہربان ہے اسی قدر بے حساب اجر سے نوازتا ہے، اس پر اپنی رحمتیں نچھاور فرما دیتا ہے، جیسا کہ فرمایا اور ہم کسی نہ کسی طرح تمہاری آزمائش ضرور کریں گے۔ دشمن کے ڈر سے، بھوک سے، مال و جان اور پھلوں کی کمی سے اور صبر کرنے والوں کو بشارت دے دیجیے، جنہیں جب کوئی مصیبت آتی ہے تو کہہ دیا کرتے ہیں کہ ہم تو خود اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہیں اور ہم اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں، ان پر ان کے رب کی نوازشیں اور رحمتیں ہیں اور یہی لوگ ہدایت یافتہ ہیں۔ سورۃ بقرہ اس کے برعکس کافروں کے لیے واقعی دنیا ہی کسی نوازش کا باعث بنتا ہے اور نہ ہی آخرت میں کسی بھلائی کا ذریعہ ثابت ہو سکے گا، کیونکہ ان کا صبر مومن کی طرح رضا الہی کے حصول کی خاطر نہیں ہوتا، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ان لوگوں کا پیچھا کرنے سے ہارے دل ہو کر بیٹھے نہ رہو۔ اگر تمہیں بے آرامی تکلیف ہوتی ہے تو انہیں تمہاری طرح بے آرامی ہوتی ہے، اور تم اللہ تعالیٰ سے وہ امیدیں رکھتے ہو جو امیدیں انہیں نہیں، اور اللہ تعالیٰ دانا اور حکمت والا ہے۔ جی تو ناظرین، میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔